साल के 11 महीनों के नाम अरबों ने रखे और 12वां महीना रमजान का नाम अल्लाह ने रखा, शहर रमजान, जो कुरान में आता है। रमजान का मतलब क्या है? जलना, जलना। तो जलने और रोजे का क्या ताल्लुक है कि जब कोई मोमिना रोजा रखते हैं तो अल्लाह उसके पिछले गुनाहों को जलाना शुरू करते हैं। किसमें? उसकी भूख की आग में। दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, जब आखिरी रोजा आता है तो उसके सारे गुनाह जल के राख हो जाते हैं, वो बिल्कुल पाक हो जाता है। और शब कदर अगर अल्लाह दे दे, 5 रातें तो हैं, एक तो जरूर होगी ना, तो जाग लें तो 80 साल से ज्यादा की बंदगी का अजर होगा। और 4 आदमी, उनका कोई अमल कबूल नहीं होता रमजान में। एक माँ बाप का नाफरमान, एक मुस्तकिल शराब पीने वाला, शराब का आदी, एक रिश्तेदारों से लड़ने वाला, एक किसी के लिए दिल में नफरत रखने वाला। ये 4 महरूम हो जाएंगे, बाकी सबकी बख्शिश हो जाएगी। शब कदर में कोई जाग रहा है या सो रहा है, सबकी बख्शिश अल्लाह कर देता है, सिवाय 4। मां बाप को तंग करने वाला, शराब का मुस्तकिल आदी, तो बेचने वाले का क्या हाल होगा? रिश्तेदारों से लड़ने वाला, दिल में नफरत रखने वाला। अल्लाह ताला ने अपनी नाफरमानी के लिए लफ्ज इस्तेमाल किया है मासियत, आसा, और वालिदैन के लिए किया है उकूक, मन हक्का वालिदैहि। अक्का किसे कहते हैं? जो वालिदैन को इतना तंग करे कि उनका दिल ऐसे पुरजे पुरजे हो जाए। अक्का, अक्का का लफ्ज अपने लिए अल्लाह ने कहा है नाफरमानी, और वालिदैन के लिए कहा है दिल को चीर के रख देना, दिल को चीर के रख देना। अल्लाह के वास्ते अपनी माओं की जिंदगी को गनीमत जानो, अपने बाप की जिंदगी को गनीमत जानो, उनकी कड़वी भी सह लो, उनकी मीठी भी सह लो, तो आपके लिए जन्नत का रास्ता अल्लाह आसान कर दे। एक आखिरी हदीस सुनाता हूं, पहले सुनाई थी, जो बावुज़ू रहेगा अल्लाह उसका रिस्क बढ़ाएगा। अब आखिर में हदीस याद आ गई। आपने फरमाया, जो ये चाहे उसकी जिंदगी लंबी हो। कौन नहीं चाहता? 80 साल वाला भी कह रहा था, दुआ करो अल्लाह हयाती देवे, जिंदगी दे, सेहत वाली दे। ठीक है, कौन नहीं चाहता? जो ये चाहे उसकी जिंदगी लंबी हो और उसका रिस्क बढ़ जाए और मरने के बाद उसका नाम भी जिंदा रहे, माँ बाप की खिदमत करे और रिश्तेदारों से अच्छा सलूक करे। ये वो टिप्स हैं जो मैं आपको अपने नबी की जिंदगी से निकाल के दे के जा रहा हूं। मेरे ज़िम्मे तो था कि ध्यानदारी के साथ आपको मैं अल्लाह उसके रसूल की जिंदगी के वो उसूल बता दूं जिससे आप खुशहाल जिंदगी गुजार सकते हैं। आगे आपकी मर्जी है तो सारे भाई बहन इसकी नियत करो। आपस में कोई लड़े हुए हो, सुलह कर लो, माफ कर लो। भाई बहन लड़े हुए हैं, मियाँ बीवी लड़े हुए हैं, मियाँ बीवी लड़ के सुलह करें तो अल्लाह उनके पिछले गुनाह माफ कर देते। क्या करूं, मुझे बातें याद आती हैं, उधर घड़ी को देखता हूं। शैतान रोजाना अपनी असेंबली लगाता है समंदर पर, ठीक है, अपने सारे MPAs को इकट्ठा करता है, उनसे पूछता है, हाँ भाई क्या करके आए हो? वैसे बैठा था। एक कहता है, सर मैंने जिना करवाया, देख रहे हो मुझे? दूसरा कहता है, मैंने चोरी करवाई, शैतान कहता है। तीसरा कहता है, मैंने शराब पिलाई। ऐसे वो गुनाह गिनाते हैं। पीछे एक खबीस लंगड़ा शैतान खड़ा होता है, कौला, कहता है, हुजूर मैंने मियाँ बीवी को लड़ाया। तो वो यहां से यूं जंप लगाता है, वो शाबाश मेरे बेटे, काम तो तू करके आया, आजा आगे आजा। उसको जफ्फा डालता है, अपने तख्त पे साथ बिठाता, कहता पागलो, उस शराबी की शराब उसकी जात तक, जानी का जिना उसकी जात तक, चोर की चोरी उसकी जात तक, मियाँ बीवी की लड़ाई 2 खानदानों को आग लगा देती है। काम है ये करने का। शैतान इस पर खुश होता है, अल्लाह इस पे नाराज होता है। अल्लाह को सबसे ज्यादा खुश होती है जब खामिद और बीवी सुलह कर, इतना खुश होता है कि उनके पिछले गुनाह माफ कर देते। तो मेरी गुजारिश है, बाकी हम इंसान हैं, पुर्जा नहीं है कि फिट हो जाएंगे, ऊंच नीच तो हो जाएगी, जब हो जाए तो माफी मांग लें,
ہو جائے تو معافی مانگنے میں شرم نہ کریں، میں کیسے معافی مانگوں؟ معافی مانگیں گے آپ کا سر بلند ہو جائے گا، آپ کی عزت بڑھ جائے گی، آپ کا مقام بڑھ جائے گا، معافی مانگنے والے کے سامنے بھی اور اللہ کے سامنے۔ میں ایک حدیث سناتا ہوں، میرے نبی نے فرمایا سبق درہم 100,000 درہم، 1 پاؤنڈ کا ثواب خرچ کرنے کا 1,00,000 پاؤنڈ سے زیادہ ہو گیا۔ صحابہ حیران ہو گئے، یا رسول اللہ وہ کیسے ہو گیا؟ آپ نے کہا ایک آدمی کے پاس 2 پاؤنڈ، ایک کے پاس لاکھوں پاؤنڈ، لاکھوں والے نے 1,00,000 دیا تو اپنے پیسے کا کچھ حصہ دیا، 2 پاؤنڈ والے نے اپنا ہاف مال دے دیا۔ تو جب اللہ تولے گا نا قیامت کے دن تو اس 1 پاؤنڈ کا وزن 1,00,000 سے زیادہ ہوگا۔ تو اللہ کی راہ میں دینے میں تھوڑے کو تھوڑا نہ سمجھیں، اللہ بہت قدردان ہے۔ تھوڑے کو تھوڑا نہ سمجھیں، اللہ بہت قدردان ہے۔ آپ کی زندگی میں سکون نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، ہم ان کی زندگیوں کو تنگ کر دیں۔ کیوں تنگ کر دیں گے؟ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اعراض کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ذکر کو اگنور کرتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں اس کو سمجھتے نہیں، بات نہیں مانتے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کی زندگی کو معیشتاً ضنکا، کہ تنگ کر دیں گے، ہم انہیں محتاج کر دیں گے۔ اگر وہ سیدھا کام بھی کریں گے تو وہ الٹا ہو جائے گا، جس کام میں ہاتھ ڈالیں گے وہ الٹا ہو جائے گا، سکون نہیں رہے گا، دنیا کی بے شک جو چیز انہیں مل جائے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اعراض کرتے ہیں۔ جب کوئی انسان آپ یا میں اللہ تعالیٰ کے ذکر سے غافل ہو جاتا ہے، منہ موڑ لیتا ہے، اللہ تعالیٰ کو بھول جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کو یاد نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ کا ذکر نہیں کرتا، اس کو چھوڑ دیتا ہے، اللہ تعالیٰ ایسے شخص کے ساتھ میں شیطان مسلط کر دیتے ہیں کہ وساء قرینا، کہ اس کا شیطان ساتھی بن جاتا ہے، اور جب اس کا شیطان ساتھی بن جاتا ہے تو اس کی زندگی بڑی تنگ کر دی جاتی ہے، معیشتاً ضنکا۔ تو وہ کچھ سیدھا کام بھی کرنے لگتا ہے تو وہ الٹا ہو جاتا ہے، سیدھے کام کی طرف ہاتھ بڑھا رہا ہے لیکن وہ الٹا ہو جا رہا ہے، پھر اس کے اوپر مصیبتیں آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، پھر وہ انہی چیزوں میں پھنس جاتا ہے۔ ایک بندہ ہے اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے لیکن اس کی جو روحانی غذا ہے وہ اللہ کا ذکر ہے، وہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اس کی زندگی میں بہت سکون ہے۔ بھلے ہی دنیا میں اس کے پاس کچھ نہ ہو لیکن وہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اس کے پاس وہ سکون ہے جو ایک مالدار شخص کے پاس سکون نہیں ہوگا۔ تو وہ جب اللہ کا ذکر کرے گا تو اللہ اسے ہر حال میں اس کو سکون عطا فرمائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مشغول رہیں، اللہ تعالیٰ کو یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ کو اپنا ساتھی بنائیں اور اللہ تعالیٰ کو اپنا اچھا دوست بنائیں، نمازوں کی پابندی کریں۔